इस्तेमाल और गैर कानूनी तरीके से अपनी रिश्तेदार खातून की जमीन का इंतकाल करने पर मुअत्तल कर दिया गया। महकमा सर्विसेज और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ने मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मंढोल में अवामी एक्शन कमेटी पूंछ डिवीजन की जानिब से बिजली बिलों की नरखों में इजाफे और टैक्सेस के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे में अहले इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जम्मू कश्मीर डिजिटल की खबर पर ज़िले इंतजामिया का एक्शन। ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले ड्राइवर्स और बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल चलाने वालों को चालान। शहर में दफा 144 नाफिज। सदनौती की नवाही तहसील मंग में भी बिजली की तवील तरीन लोड शेडिंग और तरक्याती मंसूबों की अदम तामीर के खिलाफ अंजुमन ताजरान और सिविल सोसाइटी का नमाज जुमा के बाद एहतजाजी मुजाहरा। अहले इलाका और ताजरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। हेडलाइंस आप जान चुके, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल पर आज़ाद कश्मीर PTI की पार्लिमानी पार्टी का इजलास कल 3 बजे जमान पार्क लाहौर में तलब कर लिया। इजलास में आज़ाद कश्मीर हुकूमत के मुस्तकबिल के बारे में अहम फैसले किए जाएंगे। तफसीलात जानते हैं चीफ एडिटर रोजनामा जम्मू कश्मीर आमिर महबूब साहब से। जी आमिर साहब, बताइएगा क्या तफसीलात हैं इस हवाले से। जी दानिश, जैसा कि हमने आपको कल बताया था कि आज़ाद कश्मीर की अपोजिशन वफाकी हुकूमत और ऐवान सदर में आज़ाद कश्मीर हुकूमत और अदम एतमाद के हवाले से गैर मामूली सरगर्मियाँ देखी जा रही हैं, जिसका कल हमने जिस खबर का जिक्र किया था कि आज़ाद कश्मीर के 2 वज़रा चौधरी अज़हर सादिक साहब और चौधरी इकबाल साहब की इमरान खान के साथ मुलाकात हुई है, जिसमें उन्होंने आज़ाद कश्मीर के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी है। हमारे ज़राए ने बताया था कि रात को इमरान खान साहब ने इसका नोटिस लिया और उन्होंने हफ्ते के रोज़ 3 बजे आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास साहब भी रात को उन्होंने गैर मामूली एक्टिविटी की और उन्होंने मेम्बरान के साथ रब्ता किया, वज़रा के साथ रब्ता किया और रात गए तक वो मेम्बरान असम्बली को राज़ी करने की कोशिशें करते रहे और काफ़ी हद तक उसमें उन्हें कामयाबी भी हुई। और उसके हवाले से जो उनकी ताकत है, जो असल ताकत है सरदार तनवीर इलियास साहब की, उसका भी उन्होंने भरपूर अंदाज से इस्तेमाल किया। तो अब जो है उन्होंने इसके अलावा जो है अपने साथी जिन्होंने उन्हें वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बनाने में बड़ा मरकज़ी किरदार अदा किया था, साबिक़ वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर अली मीन गंडापुर के ज़रिए रात को ही कोशिशें शुरू कर दी थी कि इमरान खान साहब उन्हें आज का टाइम दे दें। तो फिर आज सुबह की ये इतलात थी कि इमरान खान साहब ने उन्हें 6 बजे का टाइम दे दिया है। फिर वो टाइम जो है वो 9 बजे का कर दिया गया। अब वो टाइम जो है वो रात को 10 बजे का कर दिया है। तो ये तवक्को की जा रही है वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अपनी काबीना के साथियों, बिलखसूस आज जो मुलाकात की जा रही है उसमें ये कहा जा रहा है कि महाजरीन जो मेम्बरान असम्बली हैं वो आज ना सिर्फ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे, बल्कि उनकी एक मुलाकात जो है वो पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही से भी मुतवक्को है और वो शेड्यूल में शामिल है। 9 बजे मुलाकात चौधरी परवेज़ इलाही साहब से और बज़ाहिर यही इतलात हैं कि 10 बजे मुलाकात जो है वो होगी आज इमरान खान साहब से। और कल जो है वो मुलाकात सारे मेम्बरान की जो है इमरान खान साहब से कराई जाएगी। तो अब जो सूरत हाल डेवलप हुई है, जिस तरह मैंने आपको बताया था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और पीपल पार्टी के आसिफ अली ज़रदारी साहब और आज़ाद कश्मीर की जो अपोजिशन जमातें हैं, जिस तरह की गैर मामूली उन्होंने सरगर्मियाँ शुरू कर रखी थी अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से, और इस खदशे के पेश नज़र के सरदार तनवीर इलियास की असम्बली ही न तोड़ दें, उन्होंने असम्बली इजलास के लिए 18-19 अरकान के ज़रिए रिक्वेजिशन का भी दे दी थी, जिसके ऊपर स्पीकर कानून साज असम्बली ने 19 तारीख को
कानून साज असम्बली का इजलास भी तलब कर लिया है। अगर इस सारी जो सूरत हाल है उसका बगौर जायज़ा लिया जाए तो बज़ाहिर यही लगता है कि इमरान खान साहब ने जो मेम्बरान असम्बली को या पार्लिमानी पार्टी के तमाम अरकान को बुलाया है, तो उनकी सबसे पहली ख्वाहिश तो यही होगी कि वो उस वक्त तक आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कम अज़ कम कायम रखना चाहते हैं जब तक पाकिस्तान में आम इंतखाबात नहीं हो जाते। और क्योंकि इमरान खान साहब को ये तवक्को है कि वो पाकिस्तान के जो आम इंतखाबात हैं उनमें बड़ी भरपूर जो है कामयाबी हासिल करेंगे, तो वो ये सारी चीज़ें उस वक्त तक शायद पेंडिंग करना चाहते हैं। और वो अब ये देखना होगा कि इमरान खान साहब अपने टीम कैप्टन तनवीर इलियास साहब के ज़रिए ये आज़ाद कश्मीर में अपनी वो हुकूमत कायम रखेंगे या उसके लिए वो किसी और का इंतखाब करेंगे। आज का ये जो कल इजलास हो रहा है ये बड़ा ही अहम होगा और इसमें आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के मुस्तकबल का फ़ैसला कर लिया जाएगा। और ज़्यादा इम्कानात तो यही हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो तनवीर इलियास साहब को कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि तनवीर इलियास साहब के पास भी एक मुनासिब धड़ा जो है वो उनके साथ है। और ये वही धड़ा है जब सरदार क़याूम नियाज़ी साहब जो हैं वज़ीर आज़म थे तो इन्होंने 9 महीने तक या उनका जो है वो उन्होंने शिरकत नहीं की थी काबीना के इजलास में, और पार्टी प्रेसिडेंट होने के बावजूद जो है उन्होंने किसी भी तरह हुकूमत के साथ जो है वज़ीर आज़म के साथ बिहेव नहीं किया था, जिसके बाद अदम एतमाद हो गई थी। और उसके बाद जो है अभी क्योंकि 2 लोग जो हैं वो बड़ा ही खुल के बोलते हैं वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, एक तो साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़याूम नियाज़ी साहब और एक जो है स्पीकर कानून साज असम्बली चौधरी अनवारुल हक साहब। आज जो है पहले तो चौधरी अनवारुल हक साहब को इतला नहीं थी, अब बाद में जो है उन्हें इनडायरेक्ट जो है कल के इजलास में इतला दे दी गई है। चौधरी अनवारुल हक साहब की सेहत भी अच्छी नहीं है, अभी तक उन्होंने ये फ़ैसला नहीं किया कि कल के इजलास में वो शरीक होंगे या नहीं होंगे। लेकिन तनवीर इलियास साहब की जानिब से बड़ी भरपूर कोशिशें की गई हैं अपनी हुकूमत बचाने के लिए, और उन्हें जो उनके साथी हैं जो उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर लॉबी है वो सारे के सारे तनवीर इलियास साहब का इक़्तिदार बचाने के लिए सरगर्म हैं। और ये दावा किया जा रहा है उनकी जानिब से कि उन्हें काफ़ी हद तक कामयाबी हासिल हो चुकी है। अब देखना ये होगा नाज़रीन कि कल जो है इमरान खान साहब क्या फ़ैसला करते हैं। अगर तो इमरान खान साहब तनवीर इलियास साहब को हटाने का फ़ैसला करते हैं तो ये देखना होगा कि आया तनवीर इलियास साहब का जो ग्रुप है वो किस तरह इसके ऊपर रद्द अमल करता है। और अगर वो तनवीर इलियास साहब को बरकरार रखने का फ़ैसला करते हैं बतौर वज़ीर आज़म, तो ये देखना होगा कि तनवीर इलियास साहब के जो मुखालफ हैं मेम्बरान असम्बली और जो अपोजिशन के साथ भी राब्ते में हैं, वफाकी हुकूमत के साथ भी राब्ते में हैं और बाज़ दीगर हलकों के साथ भी राब्ते में हैं, उनकी क्या हिकमत अमली होगी। बेसिकली मेरा ये ख्याल है कि प्लान ए के तहत जो है वो आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी के पार्टी के अंदर जो है वो ही वज़ीर आज़म तब्दील करने की कोशिशें थी, जिसके लिए सदर आज़ाद कश्मीर समेत मुख्तलिफ जो हैं लोग वो कोशिशें कर रहे थे और मुशावरत कर रहे थे। तो अगर तो आज कल के इजलास में इमरान खान साहब ने तनवीर इलियास साहब को बरकरार रखने का फ़ैसला किया, जिसके बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि वो तनवीर इलियास साहब को बरकरार रखेंगे, तो फिर दोबारा ये गेम खुल जाएगी और फिर प्लान बी जो है वो उस पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। और फिर जो वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर की अपोजिशन जमातें और आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ का जो नाराज़ धड़ा है वो जो है वो अपनी तरफ से आइंदा की हिकमत अमली तय करके कोशिश करेगा। और सारी की सारी जो नज़रें हैं वो कल इमरान खान साहब के फ़ैसले पे हैं, वही आज़ाद कश्मीर की सियासत का तयन करेगा। और उसके बाद अगर कल तनवीर इलियास साहब बरकरार रह जाते हैं तो फिर उस सूरत हाल में अपोजिशन जमातें और प्लान बी के तहत जो है वो तनवीर इलियास साहब की हुकूमत के ख़ात्मे की कोशिशें की जाएंगी। जी दानिश। बहुत शुक्रिया आमिर साहब, आपने हमें आगाह किया। वाल्टन टोबैको कंपनी की जानब से हक़ाइक़ बेनकाब करने पर CBR हुक्काम ने मज़ीद इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। कंपनी को शोकाज नोटिस भेज दिया गया। 14 दिन में जवाब न देने की सूरत में मज़ीद पाबंदियों की भी धमकी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं एडिटर जम्मू कश्मीर शहजाद अहमद राठौर से। जी राठौर साहब, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी दानिश,
CBR آزاد کشمیر کے حکام والٹن ٹوبیکو کمپنی کی جانب سے حقائق بے نقاب کرنے پر انتقامی کارروائیوں پر اتر آئے ہیں۔ وزیر اعظم کی قریبی CBR کی اعلیٰ شخصیت نے 2 کروڑ رشوت نہ دیے جانے پر CBR کے افسران کے ذریعے آزاد کشمیر کے خزانے میں 80 کروڑ سے زائد کی رقم جمع کروانے والی کمپنی کی فیکٹری سیل کرنے کے بعد مزید پابندیوں اور قید کی سزا کی دھمکیاں دینی شروع کر دیں۔ 14 ماہ سے بند فیکٹری کو سیل کرنے کے بعد مزید پابندیاں عائد کرنے کے لیے نیا شوکاز نوٹس جاری کر دیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سینٹرل بورڈ آف ریونیو کی اعلیٰ ترین شخصیت نے والٹن ٹوبیکو کمپنی سے 2 کروڑ رشوت طلب کی، جس کے نہ ملنے پر اس کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا آغاز کر دیا اور پہلے میرپور میں قائم فیکٹری بند کر دی گئی، جس سے آزاد کشمیر کو ٹیکس کی مد میں ملنے والے کروڑوں روپے بند ہو گئے۔ 14 ماہ کا عرصہ گزر جانے کے بعد کمشنر انکم ٹیکس سردار ظفر کی ہدایت پر ایڈیشنل انکم ٹیکس کمشنر اور دیگر اہلکاروں نے 13 دسمبر کو بند فیکٹری پر چھاپا مارا، جہاں نہ صرف پلانٹ بند تھا بلکہ سٹاف بھی موجود نہ تھا، صرف چوکیدار موجود تھے۔ ان کی موجودگی میں CBR اہلکاروں نے بیرونی گیٹ پر سیل لگائی اور روانہ ہو گئے۔ بعد ازاں جب والٹن ٹوبیکو کمپنی کے ذمہ داران نے اس کارروائی کی وجوہات بیان کی اور انکشاف کیا کہ ایک بااثر حکومتی شخصیت رشوت نہ دیے جانے پر انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کو معاملے کا نوٹس لینے کے لیے درخواست کی، تو CBR حکام نے انہیں ایک نیا شوکاز نوٹس بھی دے دیا کہ انہیں CBR کی کارروائی میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی ہے، جس پر ان کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے، جس کا نتیجہ مزید پابندیاں بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے 14 دن کے اندر جواب دیں کہ آپ کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کیوں نہ کیا جائے۔ واضح رہے کہ والٹن ٹوبیکو کمپنی کا یہ پلانٹ CBR حکام کی طرف سے رشوت مانگنے کے بعد اور کارروائی کی دھمکیوں کے بعد گزشتہ 14 ماہ سے بند پڑا ہے، جسے سیل کرنے کے لیے CBR کا عملہ ایڈیشنل کمشنر سردار ریاض کی سربراہی میں فیکٹری میں گیا اور فیکٹری سیل کر کے آ گیا۔ بعد ازاں نوٹس بھیجا کہ عملے نے تعاون نہیں کیا۔ جی بہت شکریہ راٹھور صاحب، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر بٹھیکا قاضی وسیم احمد کو اختیارات کے ناجائز استعمال اور غیر قانونی طریقے سے اپنی رشتہ دار خاتون کی زمین کا انتقال کرنے پر معطل کر دیا گیا۔ محکمہ سروسز اور جنرل ایڈمنسٹریشن نے معطلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق قاضی وسیم احمد نے جعلی دستاویزات کی بنیاد پر اپنی رشتہ دار خاتون کی زمین ہتھیا کر اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے اراضی کا انتقال غیر قانونی طور پر چڑھا دیا تھا، جس پر مظفرآباد کی مقامی عدالت نے انہیں غیر قانونی کارروائی کا ذمہ دار قرار دے کر ان کے خلاف تعدیبی کارروائی کا حکم دیتے ہوئے انہیں معطل کرنے کا بھی حکم نامہ جاری کر دیا تھا، جس پر کارروائی کرتے ہوئے محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن نے قاضی وسیم کی معطلی کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ منڈھول میں عوامی ایکشن کمیٹی پونچھ ڈویژن کی جانب سے بجلی بلوں کے نرخوں میں اضافہ اور ٹیکسز کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ٹیکس کے خاتمے تک بجلی بلز جمع نہ کرنے کا فیصلہ۔ عوامی ایکشن کمیٹی پونچھ ڈویژن کی جانب سے بجلی بلوں پر ناروا ٹیکسز، بجلی بلوں کے نرخوں میں اضافہ اور دیگر مطالبات کے حق میں منڈھول میں نماز جمعہ کے بعد احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں کثیر تعداد میں اہل علاقہ سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ جب تک بجلی کے بلوں پر ٹیکسز کو ختم نہیں کیا جاتا تب تک بجلی کے بلوں کو نہیں جمع کیا جائے گا۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اس مسئلے کی فوری طور پر نوٹس لیتے ہوئے حل کیا جائے۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل کی خبر پر ضلعی انتظامیہ کا ایکشن، ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے ڈرائیورز اور بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کو چالان دفعہ 144 نافذ۔ تفصیلات کے مطابق جموں کشمیر ڈیجیٹل نے گزشتہ دن کوٹلی میں ٹریفک کی مخدوش صورتحال اور بڑھتی ہوئی ٹریفک حادثات کی خبر بریک کی تھی، جس پر ایکشن لیتے ہوئے ضلعی انتظامیہ حرکت میں آ گئی۔ ضلعی انتظامیہ نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے ڈرائیورز کو چالان کیا، جبکہ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں سے موٹر سائیکل کو ضبط کر لیا گیا۔ اہل علاقہ کی جانب سے ضلعی انتظامیہ کے اس اقدام کا خیر مقدم بھی کیا گیا۔ سدھنوتی کی نواحی تحصیل منگ میں بھی بجلی کی طویل ترین لوڈ شیڈنگ اور ترقیاتی منصوبوں کی
عدم تعمیر کے خلاف انجمن تاجران اور سول سوسائٹی کا نماز جمعہ کے بعد احتجاجی مظاہرہ، اہل علاقہ اور تاجروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ تفصیلات کے مطابق صدلوتی کے نواحی علاقہ تحصیل منگ میں بجلی کی ناروا لوڈ شیڈنگ اور ترقیاتی منصوبوں میں لیت و لال کرنے کے خلاف عوام نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے چوک بازار بند کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ بجلی کے بلوں میں ٹیرف زیادہ رکھا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب لوڈ شیڈنگ اپنے عروج پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ نے کاروباری زندگی بری طرح متاثر کر رکھی ہے۔ مظاہرین نے حکومت کو 2 دن کی مہلت دے کر لوڈ شیڈنگ کے مسئلے کو ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی استدعا کی ہے۔ سردار حسن خالد ابراہیم خان کہتے ہیں کہ ہندوستان نے کشمیر پر قبضہ قائم رکھنے کے لیے طویل المدت منصوبہ بندی کر رکھی ہے، ہماری تیاری کچھ نہیں۔ سردار حسن خالد ابراہیم کی جموں کشمیر ڈیجیٹل سے خصوصی گفتگو ملاحظہ کیجیے۔ قومی کشمیر کانفرنس جماعت اسلامی سراج الحق صاحب نے آج سب لیڈرشپ کو اکٹھا کیا ہوا ہے۔ جناب حسن خالد ابراہیم خان صاحب، آپ غازیوں اور شہیدوں کی دھرتی سے تعلق رکھتے ہیں، آج کا میسج کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو میں سراج الحق صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ ہر سال جو ہے وہ اپنے جماعت کے پلیٹ فارم سے جو ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ جو وہ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ دوسرا جو کہنے والی بات یہ ہے کہ جی ان کانفرنسز سے اب ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ ہر سال ہم ایک ہی بات اکٹھے ہو کے کرتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی واضح پالیسی جو ہے وہ کشمیر کے اوپر نہیں نظر آ رہی۔ آج بھی جتنے بھی دوست ہیں یہاں پہ انہوں نے تقریباً اسی بات کا اظہار کیا۔ جو چیز لیکنگ ہے وہ یہ ہے کہ جی ہم نے جو لانگ ٹرم میں کشمیر پہ جو پالیسی ہے اس کا ابھی تک ہم اس کو مرتب نہیں کر پائے۔ ہمارے پاس 5 دن کا بھی آگے 5 دن کا بھی جو ہے وہ لائے عمل نہیں ہے۔ آپ مودی کو دیکھیں تو مودی بار بار ہمیں ایک موقع دے رہا ہے کہ ہم اس کو ایکسپلائٹ کر سکیں۔ جو آج انڈیا میں جو سکھوں کے ساتھ انہوں نے برتاؤ کیا وہ بھی آپ کے سامنے، آسام میں جو سٹیزن شپ کے لاز لے کے آئے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے، کشمیر میں جو وہ کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے، مگر ہمارے پاس کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے کہ ہم دنیا کو بتا سکیں کہ جی ہندوستان کا اصلی روپ جو ہے وہ یہ ہے۔ کوٹلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما راجہ نصیر احمد راٹھور ایڈوکیٹ کا بلدیاتی انتخابات میں کامیاب امیدواروں کے اعزاز میں عشائیہ۔ کامیاب امیدواروں کو عوام کی جانب سے ہار پہنا کر مبارکباد دی گئی۔ کوٹلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما راجہ نصیر احمد راٹھور ایڈوکیٹ کی جانب سے بلدیاتی انتخابات میں کامیاب امیدواروں کے اعزاز میں عشائیے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ عشائیے میں کامیاب امیدواروں سمیت کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر کامیاب امیدواروں کو اہل علاقہ نے ہار پہنا کر مبارکباد بھی دی۔ کامیاب امیدواروں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ کوٹلی ان کا شہر ہے، کوٹلی کی فلاح و بہبود کے لیے تمام تر وسائل کو بروئے کار لایا جائے گا۔ سخی پیر غلام حسین المعروف موتیاں والی سرکار کا سالانہ عرس اختتام پذیر۔ عرس میں سینکڑوں عقیدت مندوں اور زائرین کی بڑی تعداد میں شرکت۔ علماء کی جانب سے صوفیہ کی شان پر روشنی ڈالی گئی۔ عرس کی تقریب میں نو منتخب ڈسٹرکٹ کونسلر ملک عبدالرحیم ایڈوکیٹ، شاہ نواز زمان ایڈوکیٹ، سیکرٹری جنرل پریس کلب تتاپانی سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات اور عقیدت مندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ علامہ ظہیر عباس قادری نے پیر غلام حسین المعروف موتیاں والی سرکار رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بزرگوں کے درجات کی بلندی، پاکستان اور آزاد کشمیر کے استحکام، ترقی اور خوشحالی اور امت مسلمہ کے اتحاد و اتفاق کے لیے دعا بھی کی۔ روس کا خیال ہے کہ دنیا کو اس وقت ایک نئی طاقتور کرنسی کی ضرورت ہے۔ مشترکہ کرنسی SCO ممالک کے بہت سے مسائل حل کرے گی۔ روس مخالف پابندیوں میں یورپی یونین کا سب سے بڑا نقصان یورو کا مسلسل گراوٹ کا شکار ہونا ہے۔ روسی ریاست بشرقستان کے دارالحکومت اوفا میں جاری 3 روزہ فورم کے اختتامی دن کے موقع پر بشرقستان کے وزیر اعظم آندرے نازاروف نے جموں کشمیر ڈیجیٹل کے نمائندے اشتیاق ہمدانی کے سوال کے جواب میں کہا کہ روس مخالف پابندیوں میں
यूरोपीय यूनियन का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि यूरो मुसलसल गिरावट का शिकार है। यूरो अपनी कदर खोता जा रहा है। अमली तौर पर डॉलर का वाहिद मद्दे मुकाबल यूरो करेंसी थी, जो अब यकीनन मजीद गिरने वाली है। उन्होंने मजीद कहा कि यूरोपीय मईशत अफरात ज़र की जद में है। अब यूरो इतनी मजबूत करेंसी नहीं रही, अब एक नई ताकतवर करेंसी इस वक्त दुनिया की ज़रूरत है। मुश्तरका करेंसी ही SCO ममालिक के बहुत से मसाइल को हल करेगी। SCO ममालिक की मुश्तरका करेंसी डॉलर के लिए मुसावी करेंसी के तौर पर सामने लाई जा सकती है। उन्होंने कहा कि मुश्तरका करेंसी इलाकाई करेंसियों के साथ मिलकर दीगर ममालिक की करेंसियों के लिए भी बेहतरीन और मजबूत पोजीशन पर आ सकती है। सिविल सोसाइटी यूथ मुजफ्फराबाद के ज़ेरे तमाम सानहाए APS पेशावर के शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के हवाले से दुआया तकरीब का इनेकाद। नन्हे शोहदा और बहादुर असातिज़ा की लाजवाल कुर्बानियों को हमेशा याद रखने का अज़्म। सिविल सोसाइटी के शुरका ने कहा कि शहीद जमहूरियत दहशतगर्दी के खात्मे के लिए दिन रात एक करते हुए तारीख में अमर हो गए। सानहाए APS के बाद पाकिस्तानी कौम ने मुत्तहिद होकर दहशतगर्दी को शिकस्त दी। पाक फौज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के दौरान कुर्बानियों की तारीख रकम की। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सीसा पलाई हुई दीवार की तरह अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ शाना बशाना खड़ी है। इस सानहे ने हर इंसान को खून के आंसू रुला दिया। आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शहीद होने वाले बच्चों के अजीम वालिदैन को भी सलाम पेश किया गया। उन्होंने कहा कि APS पेशावर के शोहदा की याद में हमारे दिलों में कभी भी कम नहीं होगी और ना ही कभी ये मिटेगी। आज भी APS पेशावर के शोहदा की याद में हमारी आंखें नम हैं। अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहें जम्मू कश्मीर डिजिटल।